अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दिस वीडियो। गाइस, आज हम लोग अमेज़ॉन के VA कोर्स की शुरुआत कर रहे हैं। आज से इंशाल्लाह मेरी कोशिश है कि मैं एक प्लेलिस्ट तैयार करूं, एक पूरा प्रॉपर कोर्स स्टेप बाय स्टेप बताऊं आप लोगों को, पूरी एक गाइडलाइन दूं किस तरह से एक प्रोफेशनल VA अमेज़ॉन पे काम करता है। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि अमेज़ॉन क्या है, अमेज़ॉन के बिज़नेस मॉडल कौन कौन से हैं, अमेज़ॉन किन कंट्रीज़ में सेलिंग और परचेजिंग अलाउ करता है। आज हम इस तरह के कुछ टॉपिक्स पे डिस्कशन करेंगे। सो बेसिकली अमेज़ॉन एक मार्केट है, जैसे कि एक मॉल होता है या मार्केट होती है जो दुकानों का मजमुआ होता है, जहाँ पे काफ़ी सारी शॉप्स होती हैं, उसको हम मार्केट बोलते हैं, उसको हम शॉपिंग मॉल बोलते हैं। अमेज़ॉन भी एज इट इज़ वही चीज़ है। यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है कि आप अमेज़ॉन में जब जॉब बिज़नेस कर रहे होते हो तब आपकी कोई फ़िज़िकल प्रेजेंस नहीं होती, आपकी फ़िज़िकल कोई शॉप नहीं होती, आपके कोई लेबर का एक्सपेंस नहीं होता, आपको कोई इलेक्ट्रिसिटी का एक्सपेंस नहीं होता, ऐसा दुकान का कोई रेंट वगैरह नहीं होता। और दूसरी बात यह है कि जब आप अमेज़ॉन पे सेलिंग कर रहे होते हो तो आपकी सेलिंग किसी स्पेसिफिक स्टेट में या स्पेसिफिक कंट्री में या एक स्पेसिफिक सिटी में नहीं हो रही होती, आपकी सेलिंग ऑल अराउंड दैट कंट्री हो रही होती है। जैसे कि आप USA में अगर आप सेलिंग कर रहे हैं तो आपकी सेलिंग पूरे USA में हो रही है, आपकी दुकान, आपकी प्रोडक्ट जो सेल हो रही है वो पूरे USA में हो रही है। लॉस एंजल्स, लॉस वेगस, न्यूयॉर्क, डेनमार्क, एवरीवेयर, हर जगह पे आपकी सेलिंग हो रही है, आपकी प्रोडक्ट सेल हो रही है, आपकी दुकान से सेलिंग हो रही होती है। तो दैट मीन्स कि अगर आप फिज़िकल कहीं शॉप बनाते हो तो वहाँ पे वो 2 किलोमीटर 4 किलोमीटर इतना रेडियस कवर कर सकती है वो दुकान, वहाँ के कस्टमर्स आपको अप्रोच कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ऑनलाइन कोई शॉप क्रिएट करते हैं, शॉप बनाते हैं, जैसे कि अमेज़ॉन पे, eBay पे, वॉलमार्ट पे, फ्लिपकार्ट पे, दराज पे, कहीं भी आप अगर ऑनलाइन ई-कॉमर्स में आके अपनी ब्रांड, अपना शॉप बनाते हैं तो आपकी सेलिंग ऑल अराउंड दैट कंट्री होती है, किसी स्पेसिफिक स्टेट में नहीं होती, किसी स्पेसिफिक सिटी में नहीं होती, ऑल अराउंड दैट कंट्री होती है। तो दैट मीन्स कि आपकी सेल में फ़र्क आएगा, आपकी सेल ग्रूम करेगी, आपकी सेल्स में बूस्ट आएगा। सेकेंडली, हम मोस्ट ऑफ द टाइम के लोग क्वेश्चन करते हैं, कुछ फ्रेंड्स भी पूछते हैं, कोलीग्स पूछते हैं कि यार अमेज़ॉन कितने बिजनेस मॉडल्स मीन्स सेलिंग मॉडल अलाउ करता है एक सेलर को, कि एक कितने सेलिंग मॉडल्स होते हैं अमेज़ॉन के। बेसिकली अमेज़ॉन के 2 सेलिंग मॉडल हैं। कौन कौन से सेलिंग मॉडल हैं जो वो एक सेलर को अलाउ करता है? एक होता है इंडिविजुअल मॉडल, इंडिविजुअल सेलिंग मॉडल, और दूसरा होता है प्रोफेशनल सेलिंग मॉडल। अब इन दोनों में फ़र्क क्या है? इंडिविजुअल सेलिंग मॉडल उसको बोलते हैं जिसमें आपने सिंपल अपना सेलर सेंटर क्रिएट किया, अपना अकाउंट क्रिएट किया अमेज़ॉन पे, एंड देन आपने किसी भी ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ब्रांड को मीटू किया और आपने सेलिंग शुरू कर दी, विच इज़ हाईली रिस्की। दैट इज़ नॉट इवन रिकमेंडेड कि कोई भी इंडिविजुअल सेलिंग करे, क्योंकि कल को वो जो रजिस्टर्ड ब्रांड है वो आपकी लिस्टिंग पे आके बोल सकता है कि ये तुम मेरी इजाज़त के बगैर बैठा हुआ है, तो अमेज़ॉन आपकी लिस्टिंग को उसी वक्त डीएक्टिवेट कर देगा, आपके अकाउंट को क्लोज कर देगा। दूसरा होता है प्रोफेशनल अकाउंट। प्रोफेशनल अकाउंट, प्रोफेशनल सेलिंग जो सा मेथड है वो क्या है? प्रोफेशनल सेलिंग में ये होता है कि आप अपना एक ब्रांड रजिस्टर करते हो, अमेज़ॉन आपसे $39.99 एवरी मंथ सब्सक्रिप्शन फ़ी चार्ज करता है। चाहे आप कुछ सेलिंग करें या ना करें, आपने अकाउंट क्रिएट किया हुआ है, अमेज़ॉन आपको मंथली ये चार्ज करेगा, आपको पे करने होंगे। उस पर होता है कि आप अपना ब्रांड रजिस्टर करते हो, अपनी कंपनी रजिस्टर करते हो, और उसके अंदर आपको कल को कोई डर नहीं होता कि कोई भी ब्रांड आके या कोई भी आपका कंपेटिटर आके आपके ब्रांड को या आपकी शॉप को नुकसान पहुंचा सकता है। वो आके आपके ऊपर कोई क्लेम कर देगा ये ब्रांड मेरा है, ये मेरा ट्रेडमार्क है, ये मेरा पेटेंट है, ये डिज़ाइन मेरा है। ऐसा कुछ नहीं हो सकता। जब आपने अपनी ब्रांड रजिस्ट्री कर दी, अपना लोगो रजिस्टर करा दिया, आपने LLC रजिस्टर कर दी, अपना ट्रेडमार्क रजिस्टर करवा दिया, ईच एंड एवरीथिंग जब आपने कर लिया, आपने अपना एक प्रॉपर प्रोफेशनल सेलिंग अकाउंट क्रिएट कर लिया, देन आपको कोई भी इन फ्यूचर तंग नहीं कर सकता। कोई आपका कंपेटिटर, कोई आपका जो टॉप 10 में, जैसे कि बाय बॉक्स के लिए अक्सर झगड़ा होता रहता है, कंपेटिटर्स जो से होते हैं वो दूसरे सेलर्स को ब्रेक डाउन करने के लिए, प्राइस वॉर के लिए वो लोग इस तरह के चीप ट्रिक्स यूज़ करते रहते हैं, लेकिन आपके साथ ऐसा फिर ऐसा कुछ नहीं होगा। सेकेंडली,
جب ہم امیزون پہ کام کرنے کے لیے جاتے ہیں سب سے بڑی کنفیوژن آتی ہے کہ ہم کس کنٹری میں کس جگہ پہ دکان اپنی کھولیں. جیسے کہ اگر ہم یہاں پہ اپنی دکان کھولنا چاہتے ہیں تو ہم لوگ پہلے جاتے ہیں, ہم لوگ مختلف جگہیں وزٹ کرتے ہیں, ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ یار یہ ہماری یہ پروڈکٹ ہے, یہ دکان ہے, یہ ریزیڈینشیل ایریا میں چلے گی, یہ کمرشل ایریا میں چلے گی, یہ کسی چوک میں چلے گی, کسی روڈ پہ چلے گی, کہاں چلے گی. تو یہی چیز ہم امیزون پہ بھی دیکھتے ہیں کہ کس مارکیٹ میں اس ٹائم پہ یہ بزنس یا یہ پروڈکٹ یا میرا پروڈکٹ جو ہے وہ ان ہے جو چلے گا, کون سی مارکیٹ اس ٹائم اسٹرانگ جا رہی ہے امیزون کی, کون سی کنٹری اسٹرانگ جا رہی ہے. تو ہم لوگ ایز اے وی اے یہ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ لوگ 4 مارکیٹس میں جائیں: جرمنی, جاپان, UK اینڈ USA. اب جرمنی اور جاپان میں ہم لوگ اس لیے نہیں جاتے کہ وہاں پہ لینگویج بیریئر آ جاتا ہے. ہم لوگوں کو ان لوگوں کی کیوریز کا آنسر کرنے کے لیے ان لوگوں کی زبان آنی چاہیے, ان لوگوں سے کمیونیکیشن کرنے کے لیے ہمیں ان لوگوں کی زبان آنی چاہیے, بولنی آنی چاہیے, لکھنی آنی چاہیے, جو کہ ہم لوگوں کو نہیں آتی. اس لیے ہم لوگ جرمنی یا جاپان کی طرف موسٹ آف دا ٹائم نہیں جاتے. ہم لوگ زیادہ تر جاتے ہیں UK اور USA. اب UK اور USA میں کمپٹیشن بہت زیادہ ہائی ہے, بہت زیادہ لوگ, بہت زیادہ سیلرز ہیں. تو اب جو نیو سیلر ہے, جو بگنر ہے, وہ کیا کرے؟ وہ تو ظاہری بات ہے کہ ان سیلرز کے اندر جا کے اتنے بڑے بڑے جو سیلرز ہیں جو آلریڈی 4-5 سال سے ان مارکیٹس میں سیلنگ کر رہے ہیں, وہ تو کسی نئے آنے والے کو جینے نہیں دیں گے. تو اب اس صورتحال میں جو نیا سیلر ہے وہ کیا کرے گا؟ وہ یہ کرے گا کہ جو نئی مارکیٹس ہیں, جیسے کہ UAE کی مارکیٹ ہے, مڈل ایسٹ کی مارکیٹ ہے, نارتھ امریکہ کی مارکیٹ ہے, نارتھ یورپین مارکیٹس جو دوسری ہیں, وہاں پہ اپنی جو سی شروعات ہے کرے, وہاں پہ اپنی پروڈکٹ سیل کرنی شروع کرے. وہ شروع میں ان مارکیٹس میں نہ جائے. کیونکہ اس کو ایکسپیرینس نہیں ہے, اس کو نہیں پتا کہ میں نے سیلز چھیننی کیسے ہیں, میں نے وداؤٹ PPC اپنی آرگینک سیلز, آرگینک ریویوز کیسے لینے ہیں. وہ ود دا پیسج آف ٹائم اس کو پتہ چلتا رہتا ہے, لیکن شروع میں یہ چیزیں ایک نیو سیلر کو نہیں پتہ ہوتی. اس لیے وہ کائنڈلی ان مارکیٹس میں جائے جو چھوٹی مارکیٹس ہیں, جہاں کمپٹیشن کم ہے, جہاں پہ نیو سیلرز جاتے ہیں. اس لیے پھر اس کو ود دا پیسج آف ٹائم وداؤٹ لاس اس کو جو ٹرکس ہیں وہ پتہ چلتی رہتی ہیں. جب وہ تھوڑا بہت ایکسپرٹ ہو جاتا ہے دین وہ USA کی یا UK کی مارکیٹ میں جا سکتا ہے. لیکن جو بینیفیشل مارکیٹس ہیں, جو پروفیٹیبل مارکیٹس ہیں, وہ یہی ہیں. لیکن ہم لوگ یہ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ پہلے چھوٹے سٹیپ سے سٹارٹ لیں اپنا, اس کے بجائے کہ آپ کسی بڑی مارکیٹ میں انویسٹ کریں اور سارا لاس کر کے بیٹھیں. آپ کسی چھوٹی مارکیٹ میں انویسٹ کریں, تھوڑا پیسہ انویسٹ کریں اور اچھی طرح سے انویسٹ کریں تاکہ آپ کا پیسہ بھی محفوظ رہے اور آپ کو ایکسپیرینس بھی ملے وداؤٹ اینی لاس. تو آج ہم لوگوں نے امیزون کے بزنس ماڈلز اور کون سی کنٹری ہم لوگوں کو سلیکٹ کرنی چاہیے اپنی دکان اوپن کرنے کے لیے, آج ہم لوگوں نے یہ سیکھا. اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کے یہ والے ڈاؤٹس, یہ والے بیسکس کلیئر ہو گئے ہوں گے کہ آپ کو کون سا بزنس ماڈل سلیکٹ کرنا چاہیے, سیلنگ ماڈل کون سا سلیکٹ کرنا چاہیے, اور کنٹری کون سی سلیکٹ کرنی چاہیے اپنی شاپ اوپن کرنے کے لیے. انشاءاللہ ود دا پیسج آف ٹائم میں کوشش کروں گا کہ میں ایک پوری پلے لسٹ کریٹ کروں جس میں اسٹیپ بائی اسٹیپ سارے امیزون کے فیکٹرز, بیسک فیکٹرز ایز اے VA اور ایز اے پروفیشنل سیلر جو دونوں کو کام آ سکیں, جو دونوں کام کر سکیں, میں وہ کریٹ کرنے کی کوشش کروں گا. اور انشاءاللہ میں ایک پلے لسٹ بناؤں گا جس میں امیزون کے سارے پورا کمپلیٹ VA کورس ہوگا, جس میں FBA کا, PL کا, ہول سیل کا, ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہوگی. آپ لوگ اس ویڈیو کو سبسکرائب کریں, چینل کو لائک کریں اور اپنے ریلیٹیوز, فرینڈس وغیرہ کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.